नाज़रीन, बांग्लादेश के फॉरेन अफेयर्स एडवाइज़र मोहम्मद तौहीद हुसैन साहब ने आज एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि शेख हसीना साहिबा अगर दिल्ली में रहती हैं तो इससे बांग्लादेश और इंडिया के बायलैटरल टाइज पे कोई असर नहीं पड़ेगा। नाउ पॉइंट टू बी नोटेड इज़ दैट इससे पहले बीएनपी वाले ये स्टेटमेंट दे चुके हैं कि शेख हसीना साहिबा अगर वहाँ रहेंगी तो इससे हमारे जो ताल्लुकात होंगे वो ठीक नहीं रहेंगे, क्योंकि आप अगर हमारे दुश्मन को पनाह देंगे, उसको अपने पास रखेंगे, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम आपके साथ कोऑपरेट करेंगे। उनका स्टेटमेंट और तौहीद साहब का स्टेटमेंट एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अब समझने की कोशिश करते हैं कि दोनों में ज़्यादा वज़न किसके स्टेटमेंट में है। तौहीद साहब का स्टेटमेंट ठीक है या बीएनपी वाले सही बोल रहे हैं। देखें, शेख हसीना इकलौती ऐसी सियासी रहनुमा नहीं है जो कि इंडिया के अंदर पनाह लेकर बैठी हुई हैं। एक और भी सियासी शख्सियत है जो कि लंबे अरसे से लेकर इंडिया के अंदर पनाह लेकर बैठा हुआ है और उसका नाम है दलाई लामा। अब दलाई लामा को लेकर आप कह सकते हैं कि शुरुआती तौर पर तो इंडिया और चाइना के टाइज ख़राब रहे। चाइना नहीं चाहता था कि दलाई लामा साहब इंडिया के अंदर रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता दोनों के टाइज में नॉर्मल सी रिटर्न हो गई। लेकिन शेख हसीना साहिबा का जो केस है वो टोटली डिफरेंट है। यहाँ पर मैं तौहीद साहब को कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आई होप अगर वो ये प्रोग्राम देख रहे हो तो ज़रूर इस पर गौर करें कि शेख हसीना का जो केस है ना वो थोड़ा सा डिफरेंट है दलाई लामा से। ये सिर्फ ऑर्डिनरी इस तरह से पॉलिटिकल असाइलम नहीं है। शेख हसीना साहिबा एक ऐसी सियासी रहनुमा होंगी इंडिया के अंदर जिनकी पार्टी बांग्लादेश में होगी और फ़ाल होगी और मोस्ट प्रोबेबली अपोजिशन के अंदर बैठी हुई होगी। अगर उनके ऊपर बैन नहीं लगता, अगर अवामी लीग के ऊपर बैन नहीं लगता तो ये अपोजिशन में बैठे हुए होंगे, विच मीन्स कि बांग्लादेश की अपोजिशन जमात इंडिया से कंट्रोल हो रही होगी, क्योंकि शेख हसीना इंडिया के ऊपर डिपेंडेंट होगी ना। इंडिया से ही तो वो असिस्टेंस लेकर वहाँ पर बैठी हुई होंगी, असाइलम लेकर। तो इंडिया बांग्लादेश की सियासत के अंदर अपोजिशन के थ्रू अपना असर और रसूख इस्तेमाल कर रहा होगा। लिहाजा ये कहना कि कोई असर नहीं पड़ेगा अगर शेख हसीना वहाँ रहेगी तो दोनों मुल्कों के टाइज पर असर नहीं पड़ेगा, ये फैक्चुअली इनकरेक्ट है। इसको अगर आप टेक्निकली देखेंगे ना तो इनकरेक्ट है, क्योंकि इंडिया का डायरेक्ट असर होगा बांग्लादेश की अपोजिशन के ऊपर। पहले था रूलिंग पार्टी के ऊपर, अब अपोजिशन के ऊपर। और मुजाहरे करवाना किसी पर्टिकुलर विषय को लेकर या कोई एक्टिविटी करवाना सियासी वहाँ पर अपने हक में, ये सब इंडिया वहाँ से बैठकर करवा सकता है। तो आई डोंट थिंक कि इनका ये जो स्टेटमेंट है ये हकीकत से मैच कर रहा है तौहीद साहब का। वो मजीद कहते हैं कि इफ समवन स्टे इन अ कंट्री, व्हाई विल रिलेशंस विद दैट पर्टिकुलर कंट्री बी अफेक्टेड? देयर इज नो रीजन फॉर दैट। लेकिन ये जो मैंने बातें अभी आपको बताई ये बड़ा रीज़न है कि बांग्लादेश की जब अपोजिशन जमात इंडिया से डिक्टेशन लेकर यहाँ पर बैठी हुई होगी पार्लियामेंट में, और जब सियासत इंडिया से डिक्टेशन लेकर कर रही होंगी थ्रू शेख हसीना साहिबा, तो रिलेशंस में असर पड़ेगा। जो रूलिंग पार्टी होगी वो अच्छा इसको महसूस नहीं करेगी, जो भी होगी XYZ वो इसको अच्छा महसूस नहीं कर रही होगी कि ये इंडिया से किस तरह के यहाँ पे अपोजिशन वाले डिक्टेशन लेकर आ रहे हैं। अच्छा, एक वक्त था कि शेख हसीना साहिबा की गुड गवर्नेंस की मिसाल दी जाती थी। बांग्लादेश के फॉरेन रिजर्व्स आपको याद होगा कि 40 अरब डॉलर से ज़्यादा पे पहुंच चुके थे, और बड़े इनके जो इकोनॉमिक मॉडल्स हैं और इकोनॉमिक जो पॉलिसीज़ हैं उनका दुनिया में नाम था बांग्लादेश का, और दुनिया नोटिस कर रही थी कि कितना तेज़ी के साथ बांग्लादेश ऊपर जा रहा है। लेकिन वो जो सारी की सारी ग्रोथ थी तकरीबन सारी, वो एक ही सेक्टर के ऊपर डिपेंड कर रही थी और वो था गारमेंट्स का सेक्टर। बांग्लादेश का गारमेंट्स का सेक्टर इतना तेज़ी के साथ उभरा कि उसी ने ये सारी ग्रोथ जो है वो ट्रिगर की थी। लेकिन उसके बाद आप देखिए कि यूक्रेन की जंग जब शुरू हुई तो सस्टेन नहीं कर पाए, बांग्लादेश की जो अवामी लीग है उस ग्रोथ को सस्टेन नहीं कर पाए, और फॉरेन रिजर्व्स घटते घटते वो 20 अरब डॉलर से भी नीचे पे आ गए। एक वक्त में 40 अरब डॉलर से ऊपर थे, लेकिन फिर तेज़ी के साथ गिरे हैं और 20 अरब डॉलर से भी नीचे पे बांग्लादेश के फॉरेन रिजर्व्स पहुंचे हुए थे। और आप देखिए ये अगस्त में गई है ना शेख हसीना साहिबा, लेकिन इन्फ्लेशन अगर आप देखें, महंगाई, बेरोजगारी पे तो चले हम बात करते रहते हैं। ये जो स्टूडेंट्स का सारा आंदोलन चला वो बेरोजगारी के ऊपर बेसिकली चला है, जॉब कोटास के ऊपर। लेकिन महंगाई को देख लीजिए, आज बड़ी इंटरेस्टिंग खबर न्यू एज बांग्लादेश में लगी है कि बांग्लादेश इन्फ्लेशन हिट्स 13-year हाई ऑफ 11.7% इन जुलाई। गुज़िश्ता महीने बांग्लादेश के अंदर महंगाई सबसे ज़्यादा थी। 13 सालों के अंदर इतनी ज़्यादा महंगाई नहीं थी जितनी कि अब थी।
گزشتہ سال. تو یہ جب گئی ہیں تو اکنامک انڈیکیٹرز بھی برے چھوڑ کے گئی ہیں شیخ حسینہ صاحبہ. تو یہ جو چیز ان سے ایٹریبیوٹ کی جاتی ہے نا کہ اکنامکلی وہ بہت ہی بڑھیا کر رہی تھیں، وہ والا اسٹار بھی ان کی سی وی سے یوں سمجھے کہ مائنس ہوا پڑا اس وقت. اچھا، آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں اس بڑے پروپیگنڈا کی جو کہ بنگلہ دیش کے خلاف پچھلے کچھ دنوں سے لے کر انڈیا نے بڑے زور و شور کے ساتھ کروایا اور اس وقت بھی کروا رہا ہے، اور وہ یہ کہ بنگلہ دیش میں مائنورٹیز کے اوپر اتیاچار ہو رہا ہے. آج بنگلہ دیش کے آرمی چیف نے اس حوالے سے بڑا انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ دیا ہے، اور یہ اسٹیٹمنٹ ان کا پڑھنے لائق ہے، انڈیا کو پڑھنا چاہیے. انہوں نے کہا ہے کہ 30 کرائمز ہوئے ہیں اگینسٹ مائنورٹیز، 30 ہوئے ہیں مائنورٹی کمیونٹی کے خلاف، 30 کرائمز ہوئے ہیں 20 ڈسٹرکٹ کے اندر. ملک کے 20 ضلع ایسے ہیں جہاں پر 30 کرائمز ہوئے ہیں. اب 30 کرائمز ہونا ریولیوشن کے دوران جہاں پر 1000 سے زیادہ شہادتیں ہوئی ہیں، جس میں بڑی تعداد مسلمانوں کی ہے، اس میں اگر 30 کرائمز ہوئے ہیں تو یہ بہت بڑا کوئی سگنیفیکنٹ نمبر نہیں ہے. یہ بھی صاف طور پر ظاہر کر رہا ہے کہ یہ جو سارا کا سارا ریولیوشن تھا یہ ریلیجس بیسڈ نہیں تھا، اور یہ اتفاقاً ہوئی ہے. کوئی منظم بھی اس میں ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ کچھ فورسز منظم کوئی کارروائیاں کر رہی ہوں، ایسا بھی نہیں ہے. انہوں نے کہا ہے، اینڈ آئی کوٹ نیو انڈین ایکسپریس، کہ سولجرز ٹو ریٹرن ٹو بیریکس آفٹر پولیس ریزیوم آپریشنز، بنگلہ دیش آرمی چیف. اس میں وہ کہتے ہیں کہ if the situation continues to improve, all regular forces will carry out their counter-terrorism operations. اور آگے کہتے ہیں کہ he said that 30 crimes against minority communities have been committed in 20 districts of the country. He called upon the political parties to shun all violence and do politics for the people. اب یہ انٹرسٹنگ بات ہے، صرف 30 واقعات ہوئے ہیں اتنے عرصے کے دوران ہندو کمیونٹی کے خلاف، لیکن بکھیڑا دیکھیں کتنا بڑا کریٹ کیا گیا ہے اور ماحول کیسا بنایا گیا ہے کہ پتہ نہیں یہ کوئی بہت ہی انسیف قسم کا ملک بن گیا ہے مائنورٹیز کے لیے. ناؤ یہ جو چیزیں ہیں نا انڈیا کے اندر روز کا معمول ہے، میں یہاں پر کہتا رہتا ہوں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ جس طرح سے انڈین میڈیا چیزوں کو اٹھاتا ہے بنگلہ دیش کے اندر یا نیبرنگ کنٹریز کے اندر دوسرے جو ملکوں کا میڈیا ہے نا وہ اس طرح سے ان چیزوں کو نہیں اٹھا رہا ہوتا. سو دے یوز ٹو گیٹ اوے ود دیٹ. مثال کے طور پر میں آپ کو CBC نیوز کینیڈا کا ہے، اس کے اندر کچھ فگرز چھپی تھیں، وہ ذرا میں آپ کو ایگزامپل کے طور پر دکھانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ وائلنس ان انڈیاز ریچسٹ اسٹیٹ، مہاراشٹرا کی بات کر رہے ہیں، دی اٹیک واز ون آف 41 انسیڈنٹس آف کمیونل ٹینشن اینڈ وائلنس ان مہاراشٹرا، India's richest state, between January and October 2023, tracked by the Washington-based research group India Hat Lab. یعنی صرف ایک اسٹیٹ کے اندر 41 انسیڈنٹ ہوئے جہاں پر مسلمان کمیونٹی کو تنگ کیا گیا. کسی نے بولا کیا؟ نہیں بولا. یہاں بنگلہ دیش میں بھی جو کچھ ہو رہا ہے میں اس کو بھی کنڈیم کر رہا ہوں، نہیں ہونا چاہیے. مطلب مائنورٹیز کہیں کی بھی ہوں اس کی پروٹیکشن ضروری ہے، لوکل کمیونٹی کے اوپر بھی، پولیس کے اوپر بھی، اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی ہیں ان کا فرض بنتا ہے کہ اس وائلنس کو روکیں. لیکن پرابلم یہاں پر یہ ہے کہ جب انسیڈنٹس کو پولیٹیسائز کیا جاتا ہے نا تو وہاں پہ کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پر 41 انسیڈنٹس ہو گئے، کسی نے نام ہی نہیں لیا، اور یہاں پر 30 انسیڈنٹس ہوئے تو ساری دنیا کے اندر وہ پیڈ مظاہرے کروائے گئے، انڈیا کے اندر بھی مظاہرے کروائے گئے، سارا کچھ کیا گیا. تو یہ چیزیں کلیئرلی شو کر رہی ہیں کہ بنگلہ دیش کے اندر اتنے بڑے واقعات ہوئے نہیں ہیں جتنا ایک میڈیا کے اندر طوفان انڈیا نے مچا کے رکھ دیا. گراؤنڈ پہ ایسی خراب صورتحال نہیں رہی بنگلہ دیش کے اندر.